ड्रामा सीरियल जंजीरें की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में एक तरफ बेचारा सुराब और ज़ाफ़रान खान अपनी सबसे बड़ी साजिश की प्लानिंग के लिए मिल रहे हैं, लेकिन इन्हें अंदाज़ा भी नहीं है कि इन दोनों की आखिरी मुलाकात होने वाली है। एक तरफ तुरसम मामा जान के ताबूत में आखिरी कील ठोकने वाला है, तो दूसरी तरफ शारी भी अब सुराब के ताबूत में आखिरी कील ठोकने वाली है। अब शेरी को ये बात समझ आ चुकी है कि सुराब सिर्फ अपना काम निकलवाने और अपनी बीवी से जान छुड़ाने के लिए इसे इस्तेमाल कर रहा था, वरना सुराब की नज़र में शीरी की इज्जत एक नुकरानी से ज़्यादा कुछ भी नहीं थी। और जब शीरी को इस हकीकत का पता चल चुका है तो इसके दिल में भी सुराब के लिए नफरत पैदा होने वाली है। अब शीरी के पास भी ज़्यादा रास्ते नहीं बचे, या तो वो सुराब की हर बात मानती रहे या फिर अपना रास्ता बदल ले। लेकिन अब लग रहा है कि शीरी अपना रास्ता बदलने का फैसला कर चुकी है। शीरी सुराब से किस तरह जान छुड़ाएगी और दूसरी तरफ तुरसम मामा जान के साथ क्या करेगा, ये जानने से पहले तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जहां मामा जान खुद को सबसे ज्यादा चालाक समझते हैं, इसलिए इन्होंने गुलमहर और तुरसम दोनों को कमजोर समझ लिया है। तुरसम को कम समझना शायद फिर भी एक हद तक ठीक था, लेकिन गुलमहर को कम समझना मामा जान की बहुत बड़ी गलती साबित होने वाली है। इसी दौरान मामा जान बड़े आराम से काली पहाड़ी जाएंगे ताकि सुराब खान से मुलाकात कर सके। जैसे ही गुलमहर को इस बात का पता चलेगा, वो फौरन तुरसम के पास जाएगी और इसे बताएगी कि सुराब खान आज मामा जान से मिलने वाला है। गुलमहर कहेगी कि मैंने अपने कानों से सुना है कि मामा जान ने अपने खादम को हुक्म दिया है कि सुराब को वहां बुलाया जाए, इसलिए तुरसम अब तुम्हें खुद सोचना होगा कि आखिर चचा जान का सुराब खान के साथ ऐसा क्या ताल्लुक है कि वो इससे छुप कर मुलाकात कर रहे हैं। गुलमहर के मुताबिक मामा जान ने कोई ऐसी बात जान ली है जिसकी तस्दीक करने के लिए वो सुराब से मिलना चाहता है। अगर तुरसम असल हकीकत जानना चाहता है तो इसे मामा जान का पीछा करना होगा, तब ही इसे पता चलेगा कि असल में क्या हो रहा है और इसे आगे क्या करना चाहिए। शुरू में तुरसम गुलमहर की बात पर यकीन नहीं करेगा, लेकिन अब तक गुलमहर ने जो कुछ भी कहा है वो सच साबित हुआ है, इसलिए आखिरकार तुरसम मामा जान का पीछा करने पर राजी हो जाएगा। दूसरी तरफ जब सुराब शादी से जान छुड़ाने की कोशिश कर लेगा तो वो ज़ारून के पास जाएगा और उसे हुक्म देगा कि शीरी को जितनी जल्दी हो सके ख़त्म कर दो। वो कहेगा कि शीरी किसी सूरत में ज़िंदा नहीं बचनी चाहिए, क्योंकि अगर वो बच गई तो हमारे लिए बहुत बड़ा ख़तरा बन सकती है। सुराब कहेगा कि फ़ैसला करना होगा कि अब इसे किस तरह ख़त्म करना चाहिए, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि शीरी दोबारा इस महल में नजर आए। मैं जा रहा हूँ। आज सोराब खान अपने सबसे बड़े दुश्मन से मिलने वाला है, देखते हैं कि वहां जाकर क्या बात सामने आती है। दूसरी तरफ सोराब वहां से निकल जाएगा और ज़ारून शीरी की तलाश शुरू कर देगा। जैसे ही सोराब और ज़ाफ़रान की गाड़ियां एक दूसरे के सामने आएंगी, दोनों की आंखों में गुस्सा नजर आएगा। सोराब गाड़ी से उतरेगा और ज़ाफ़रान से कहेगा, तुम में इतनी हिम्मत कैसे हुई कि मुझसे मिलने आ गए? क्या तुम्हें नहीं मालूम कि हम एक दूसरे के सबसे बड़े दुश्मन हैं? तुमने मेरे वालिद को कत्ल किया है, फिर तुम मुझसे मिलने क्यों आए हो? अब सीधी बात करो, आखिर वो कौन सा राज है जो तुम मुझे बताना चाहते हो? ज़ाफ़रान कहेगा, हकीकत में ये राज बहुत बड़ा है। सोराब आगा के इंतकाल के बाद शेर दिल सरदार बना और शेर दिल के बाद सर बुलंद खान सरदार बन गया। सोराब कहेगा कि ज़ाफ़रान, मुझसे समझ नहीं आ रही कि तुम आखिर क्या कहना चाहते हो। अगर साफ साफ बात करोगे तो शायद मैं समझ सकूं। शायद तुम भूल गए हो कि शेर दिल के कत्ल के पीछे कौन था। तुमने ही अपने भतीजे को शेर दिल को मारने के लिए भेजा था। ज़ाफ़रान कहेगा, सब्र करो सोराब, मैं तुम्हें पूरी हकीकत बताता हूँ। तुमने सोचा था कि आगा जान के मरने के बाद तुम सबसे बड़े होने की वजह से सरदारी हासिल कर लोगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आगा जान ने मरने से पहले सरदारी अपने बेटे शेर दिल के हवाले कर दी थी
اور شیر دل تمہیں ہمیشہ اپنے پالتو کتوں کی طرح سمجھتا رہا۔ اس نے تمہیں ایک لاڈلے کتے کی طرح پالا، لیکن وہ تمہیں کبھی سرداری دینے والا نہیں تھا، کیونکہ اس نے اپنا سردار خود چن لیا تھا۔ کیونکہ اس کی بیوی کے ہاں کوئی بچہ نہیں تھا، اس لیے وہ چاہتا تھا کہ اس کا چھوٹا بھائی سربلند سردار بنے، لیکن تم پر یہ بات برداشت نہیں ہو سکی۔ تم سمجھتے تھے کہ سربلند تمہاری بہن کا منگیتر ہے اور وہ خود اس سرداری میں دلچسپی نہیں رکھتا، اس لیے تمہارے لیے سربلند کو راستے سے ہٹانا آسان تھا، لیکن اس سے پہلے شیر دل کو راستے سے ہٹانا ضروری تھا، اور تم نے بالکل یہی کیا۔ تورسم خان کے آدمی شیر دل کو مارنے کے لیے گئے تھے، لیکن شیر دل تورسم کی گولی سے نہیں مرا تھا، وہ تمہاری لگائی ہوئی بم کی وجہ سے مرا تھا۔ اس کی موت گاڑی میں ہونے والے دھماکے سے ہوئی تھی، اور وہ گاڑی کیسے اڑی یہ بات تو مجھے بھی بتانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ سوراب خان میں یہ حقیقت اچھی طرح جانتا ہوں، یہاں تک کہ سربلند پر حملہ کروانے کے پیچھے بھی تم ہی تھے، کیونکہ تم نے تورسم کو بھی اپنے فائدے کے لیے استعمال کیا۔ اس حقیقت کے بارے میں صرف مجھے پتا ہے، لیکن اب زیادہ وقت نہیں لگے گا، یہ راز سب کے سامنے آنے والا ہے۔ یہ سن کر سوراب غصے میں کہے گا، بس کرو زعفران، یہ فضول باتیں بند کرو، تمہارے پاس کیا ثبوت ہے کہ میں نے یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے، اس لیے بہتر ہے کہ تم اس سے مداخلت مت کرو۔ زعفران کہے گا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ میں نے کب کہا کہ یہ تم لوگوں کا اندرونی معاملہ نہیں؟ یہ تمہارا اندرونی معاملہ ہے، لیکن کیوں نہ اسے ہمارے معاملے میں بھی بنا لیا جائے؟ کیا تمہیں نہیں لگتا کہ میں سربلند اور تورسم کے ساتھ ہوں؟ ایسا بالکل نہیں ہے، میں صرف آغا جان کے بیٹے کو ختم کرنا چاہتا ہوں، اس میں تورسم بھی شامل ہے۔ تم میرے ساتھ شامل ہو جاؤ، ہم دونوں مل کر سربلند کو ختم کر دیں گے، اس کے بعد تم سردار بن جانا اور ہم دونوں دوست بن جائیں گے۔ ماضی میں جو کچھ بھی ہوا اسے بھول جاؤ، اب ذرا سوچیں کہ آگے کیا ہوگا۔ جیسے ہی سوراب زعفران سے ہاتھ ملائے گا، وہ اس سے کہے گا، زعفران اگر تم نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی تو میں یہ بھول جاؤں گا کہ میں نے تمہیں زندہ کیوں چھوڑا تھا، تمہیں تو خود معلوم ہونا چاہیے، تمہیں ختم کرنے میں ایک لمحہ بھی ضائع میں نہیں کروں گا۔ لیکن زعفران جواب دے گا، فکر نہ کرو، جو بھی ہوگا سب ٹھیک ہوگا۔ زعفران سوراب سے ہاتھ ملائے گا اور اپنی گاڑی میں بیٹھے گا اور بہت خوشی خوشی وہاں سے نکل جائے گا، لیکن اسے ذرا بھی اندازہ نہیں ہوگا کہ تورسم نے ان دونوں کی پوری بات سن لی ہے۔ میرا خیال ہے کہ تورسم زعفران خان کے ساتھ بھی وہی کرے گا۔ جیسے ہی زعفران خان اپنی گاڑی لے کر وہاں سے جائے گا، تورسم اس کی گاڑی بھی دھماکے سے اڑا دے گا۔ اس کے بعد زعفران خان گھر واپس نہیں جائے گا، بلکہ اس کی لاش واپس جائے گی، کیونکہ وہ زندہ نہیں بچے گا۔ دوسری طرف سوراب وہیں موجود رہے گا، کیونکہ وہ جاننا چاہتا ہے کہ زعفران کو آخر یہ ساری حقیقت کیسے معلوم ہوئی۔ لیکن اسی دوران جیسے ہی شیری کو نظر آئے گا کہ زارون گھبرا کر اس کا پیچھا کر رہا ہے اور کسی بھی وقت اسے مار سکتا ہے، تو وہ سیدھی سربلند اور رابعہ کے کمرے میں جائے گی اور ان دونوں کو ساری حقیقت بتا دے گی۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے، کیا سربلند اب شیری کو بچا لے گا؟ کیا اب زارون کا یہ جو حقیقت ہے سب کے سامنے آ جائے گی؟ کیا سربلند ایک بار پھر سے جیت جائے گا یا نہیں؟ آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس سب سے پہلے آ جائے۔